अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे ज़रा अदालती और पाकिस्तानी सियासत से थोड़ा हट कर, यानी कि अमरीकी इंतखाबात के हवाले से। कौन सदर मुंतखब हुआ, कितने वोट लिए और अमरीकी सदर के इंतखाब जहाँ पे पूरी दुनिया की नज़रें होती हैं, वहाँ पे पाकिस्तान में भी बड़ा सोशल मीडिया पे चर्चे चल रहे हैं। एक सियासी जमात के लोग डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर हैं, उनसे कुछ उम्मीदें वाबस्ता हैं और दूसरी जमात के जो सपोर्टर थे, वो कमला हैरिस के सपोर्टर थे और आज उनको बड़ा दुख भी हो रहा है। खैर, उस पे करेंगे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो कि जीत गए, कैसे जीते, कितने वोट लिए, उनको इलेक्शन कैंपेन में क्या मुश्किलात थे, सारा कुछ उस पे डिस्कस करेंगे और उनके पाकिस्तान का जो सियासी मुस्तकबिल है या पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात का तनाजुर में भी डिस्कस करेंगे। 2024 के जो अमरीकी इंतखाबात थे, जिसमें 2 जमातें वहाँ पे रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक, ये 2 जमातें हैं और इनका ही मुकाबला होता है। तो अमेरिका के कुल जो 334.9 मिलियन आबादी है, उस पे इंतखाबात हो गए और रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप, उनको 277 इलेक्टोरल वोट मिल गए हैं और जो डेमोक्रेटिक के कामला हैरिस है, उनको 226 वोट मिल गए हैं। वैसे जो दरकार होते हैं वो 270 वोट दरकार होते हैं, लेकिन ट्रंप वहाँ पे 277 इलेक्टोरल वोट्स जो है वो लेने में कामयाब हो गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के दूसरी बार मुंतखब होने वाले ये सदर है, 47वें सदर। 2016 में इनका मुकाबला था उस वक्त के खातून मद मुकाबिल उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन से, और तब ये जीत गए थे और आज एक दफा फिर उनके खातून मद मुकाबिल उम्मीदवार से मुकाबला था और एक बार फिर अमेरिकी अवाम ने उनको मुंतखब किया। कमला हैरिस के मुकाबले में डोनाल्ड ट्रंप जीत गए। अब ट्रंप का जो सोशल मीडिया या मीडिया कैंपेन चल रहा था, वो उनकी जो कोशिश थी, मोस्टली अमेरिकन जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो सीआईए है या दीगर उनकी एजेंसीज है, जो फैसला साज लोग हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने उनके खिलाफ बाकायदा कैंपेन किया और ये कैंपेन ऐसा किया था कि उन्होंने अभी रिसेंटली, ये इन दिनों में उन्होंने ट्वीट किया था, करप्ट एस्टैब्लिशमेंट। तो हमारे यहाँ भी एस्टैब्लिशमेंट करप्ट इसलिए नहीं है, वो सारे मौलवी है और बावजू रहते हैं, तो फिर इस्लाम के ठेकेदार भी होते हैं, उनमें अगर करप्शन वगैरह ये छोटे-मोटे ये सदके होते हैं इनकी ये। लेकिन यहाँ पे थोड़ा-सा जो कंपैरिज़न है वो ये है कि ट्रंप ने एस्टैब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिया बनाया और साथ में जो जो पाकिस्तानी वहाँ पे रहते हैं यूएस में, अ, ट्रंप ने एक और कार्ड भी यूज़ किया था, इमरान खान का। यानी कि अपने सोशल मीडिया कैंपेन में यहाँ जहाँ-जहाँ पे कुछ जलसों में जो कॉर्नर मीटिंग्स, उसमें ने इमरान खान से जब उनकी मुलाकात हुई थी, जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेज़िडेंट थे और इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे, तो उस दौरान उनकी जो तस्वीरें थी मुलाकात की, वो भी उनके बाकायदा कैंपेन का हिस्सा रहे हैं। यानी कि सपोर्टर्स हैं पीटीआई के, उनको खींचने में उन्होंने अपना एक कोशिश की थी। हाल दो कि वो उस कोशिश में कामयाब तो हो गए और दूसरी मर्तबा ये सदर अमेरिका जो है वो मुंतखब हो गए। लेकिन अब ये एक चीज़ थोड़ा-सा क्लियर कर लूँ कि ये इलेक्टोरल वोट, आप ये भी कहेंगे कि यार इलेक्टोरल वोट क्या चीज़ है? जिस तरह हमारे यहाँ पे सेनेट की इंतखाबात होती है और वो सूबों में लार्जेस्ट पॉपुलेशन के हवाले से, जितनी एक सूबे की पॉपुलेशन होती है, उतनी सेनेट की वहाँ पे नशिस्तें होती है। तो इलेक्टोरल जो वोट्स है वो वहाँ पे अमेरिकी जो रियासतें हैं, उन रियासतों में जिन-जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, उनके इलेक्टोरल वोट्स ज़्यादा होते हैं, जिनकी पॉपुलेशन कम होती है, उनके इलेक्टोरल वोट्स कम होते हैं। अब 7 ऐसी रियासतें हैं जिन्हें 7 स्विंग स्टेट्स जो है वो कहते हैं और ये आबादी के लिहाज से बड़े रियासतें हैं। इनका जीतना जो है, इनसे इलेक्टोरल की जो नशिस्तें हैं, वोट्स लेना, ये किसी भी अमरीकी सदर के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। क्योंकि जब आप इंतखाब लड़ रहे होंगे तो ये 7 स्विंग जो है, इनको आपने टैकल करना है, इनको आपने टेक ओवर करना है कि इनकी नशिस्तें, वहाँ के लोगों को आपने खींचना है ताकि आपको वो अक्सरियत मिल सके। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी जो विक्ट्री स्पीच है वो भी की और उसने फ्लोरिडा में अपनी जो पार्टी हेड ऑफिस है, वहाँ पे उन्होंने तकरीर की और उसमें कहा कि एक तो उन्होंने शुक्रिया अदा किया, दूसरी बात है कि वो ये भी बोल गए कि शुक्रिया अदा करते हुए उन्होंने शिकवा भी किया कि मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि मैं 315 इलेक्टोरल वोट्स जो है वो लूँगा, लेकिन 277 मैं ले चुका हूँ, लेकिन मैं फिर भी शुक्रगुज़ार हूँ अमेरिकी अवाम का। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं वादा करता हूँ कि मैं कोई नई जंग जो है वो लड़ने हम नहीं जा रहे, जबकि पुरानी जंगों को हम खत्म करेंगे। और इसमें कोई शक नहीं है कि 2016 में जब ट्रंप सदर मुंतखब हुए थे और इनका जो 4 साल टेन्योर था, उसमें उन्होंने वाक़ई में अफ़गानिस्तान से इनख़िला था या इराक से था या दीगर कुछ ऐसे ममालिक थे, उसमें अमरीकी जो सदर थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने अपनी भरपूर कोशिश की। अब भी इन्होंने ऐलान कर दिया कि मैं जंगों की तरफ नहीं जाऊँगा, हम माशी सूरत-ए-हाल की तरफ जा रहे हैं।
لیکن بات وہی ہے کہ امریکی عوام نے وہاں کے اسٹیبلشمنٹ کی منہ پر کالک مار کر ڈونلڈ ٹرمپ کو منتخب کیا۔ اب یہاں پہ تھوڑا سا پاکستان کی طرف آتے ہیں کہ یہاں پہ بھی ایک ڈونلڈ ٹرمپ کے دوست مانے جاتے ہیں، اور ان کے جو سپورٹرز ہیں پی ٹی آئی، یعنی کہ میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دوست مانے جاتے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایتی بھی تھی، سوشل میڈیا پہ وہ سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور آج بڑے خوش بھی نظر آ رہے ہیں، آل دو کہ مسلم لیگ نون والے بیچارے وہ ٹرمپ کی جیت پر ناخوش ہے، وہ سوگ منا رہے ہیں، اور کاملا ہیرس کی ہار پر جو ہے وہ بھی ناخوش ہے۔ تو یہ اب وہ ایگزیکٹلی واضح کر سکتے کہ کیا وجوہات ہے، لیکن پی ٹی آئی والے ظاہر ہے وہ عمران خان کے ساتھ ایک تعلق بنا تھا ان کا، تو شاید اسی وجہ سے، اور یا پی ٹی آئی کو لگ رہا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد امریکہ کے ساتھ تعلقات اور پھر عمران خان کی رہائی میں کوئی کردار ادا سکے ڈونلڈ ٹرمپ، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑ گئے اور انتخابات جیت لیے، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے بھی 2024 کے انتخابات میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لڑ کر انتخابات جیتے تھے، لیکن چونکہ یہاں پہ وہ فارم 45 اور 47 والی کہانی ہوتی ہے، یہاں پہ آروز جو ہے وہ بیٹھ کے اور کاغذ سے اور قلم سے جو ہے وہ نتائج تبدیل کرتے رہے، یہاں پہ ایک میجر لیول کا بندہ جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر کو لے بھی گئے، اور 3 گھنٹے تک وہ جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں تھے، اور پھر لے بھی آئے اور نتائج تبدیل بھی کروائے۔ وہاں پہ جہاں پہ ووٹنگ کا عمل مکمل ہو گیا امریکہ میں، اور پھر گنتی چل رہی تھی، تو جس بلڈنگ میں گنتی چل رہی تھی وہاں پہ باہر ڈرون طیارے، ہیلی کاپٹرز، گھڑ سوار دستی، پولیس اور بہت ہی سیکیورٹی، سخت ترین سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے کہ یعنی کہ مجال کی کوئی اندر جا سکے، کوئی ادھر ادھر کر لے۔ تو ایک اسٹیبلشمنٹ وہاں بھی ہے، ایک اسٹیبلشمنٹ یہاں بھی ہے، ایک جماعت ریپبلکن جماعت وہاں بھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ڈٹ کے کھڑی رہی اور انتخابات جیت گئے، اور بزور بازو جو ہے وہ اپنے رہنما کو کامیاب کر سکی۔ ایک اسٹیبلشمنٹ یہاں ہے، ایک سیاسی جماعت یہاں تھی جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہو گئی، ووٹ دیا، آل دو اسٹیبلشمنٹ نے ہر وہ حرکت کی جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی، اور اسی سیاسی جماعت کو زمین کے اندر گاڑنے کی یا دیوار کے اندر چننے کی کوشش کی، لیکن اس سیاسی جماعت کے جو فالورز تھے یا پاکستان کے لوگ تھے، انہوں نے بہت حد تک ان کو اس سیاسی جماعت کو کامیاب بنایا۔ وہ الگ بات ہے کہ پھر بعد میں ہمارے ہی اسٹیبلشمنٹ، چونکہ یہ تو فرعونیت کا جو لبادہ اوڑے بیٹھے ہیں، انہوں نے پھر وہ نشستی چینج کروا دی ہے، پھر جوڈیشری کے ذریعے اور پھر الیکشن کمیشن کے ذریعے، اور وہ تمام نشستیں یا وہ جو جیتے ہوئے نشستیں ہیں ان کو ہار میں تبدیل کر دیا، اور یوں پاکستانی عوام کا جو بیانیہ تھا وہ ہار گیا، اور اسٹیبلشمنٹ کی اس پریکٹیکل چیزوں میں آل دو کہ اسٹیبلشمنٹ یہ نہیں سوچتی تھی کہ پاکستانی عوام ہمارے خلاف اتنی حد تک جائیں گی۔ تو اب یہ بھی دیکھنا ہے، اب جو پاکستانی سیاست یا پاکستان کے ساتھ تعلقات کی بات ہو رہی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف صاحب کی جو یا بلاول زرداری کی جو حکومت ہے، ویسے تو یہ سیم پیج پہ ہے، سیم پیج نہ بھی ہو، جوتوں کے نیچے جو بندہ پڑا ہوتا ہے اس نے ہلنا نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے اوپر جوتا ہی پڑا ہوتا ہے۔ تو شہباز ہو یا بلاول ہو، ان کو ہلنے کی ویسی بھی ہمت نہیں ہوگی، لیکن اب امریکہ کے ساتھ تعلقات اس کے لیے، اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تعلقات، یہ بھی ایک بات ہے کہ کیا شہباز شریف حکومت یا حافظ صاحب جو اب 2027 تک بیٹھے رہیں گے اس کرسی پہ، تو دیکھنا ہی ہوگا کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو کیسے استوار کریں گے۔ بیچ میں ہمارے کچھ تعلقات خراب ہو گئے تھے، ان تعلقات کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو عمران کا سہارا لینا پڑے گا یا نہیں۔ شہباز شریف، زرداری صاحب، اور چھوٹے زرداری اور بڑے زرداری صاحب جو ہے وہ، یا حافظ صاحب، ان تمام چیزوں کو اوورکم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، امریکہ سے بہتری کی یا جو بیلنس تعلقات بحال کر پائیں گے، یا وہی سوال ہے کہ عمران خان کا رہا ہونا یا ان کا سہارا لینا، اور پھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ان کے تعلقات کا فائدہ لینا، یہ بھی ایک آپشن ہمارے پاس ہے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کو اگر اپنی ضد، انا اور یہ چیزیں چھوڑ کر پاکستان کے لیے سوچنا پڑا، تو پھر بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے، اور ایک اور کب کون سا موقع آئے گا، 2028 کا ہوگا یا کوئی پیچھے ہوگا، جو پاکستانی عوام ایک بار پھر سے ہماری اسٹیبلشمنٹ کے منہ پر بھی کالک مال کر سیاست کو یا جمہوریت کو بچائے گی۔ ناظرین، یہ تھی آج کے اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔